अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। आपना हुर्मज़ तवील अरसे से आलमी सियासत और मईशत का एक नहायत हसास और स्ट्रेटेजिक मरकज़ रहा है, जहां किसी भी किस्म की कशीदगी और नाकाबंदी ना सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया की मईशत पर गहरे असरात मुरतब कर रही है। एक ऐसे वक्त में जब अमरीका की जानिब से आपना हुर्मज़ पर तवील नाकाबंदी की हिकमत अमली ज़ेर बहस है, तो यहाँ एक बुनियादी सवाल जन्म लेता है कि आया ये महज एक इलाकाई तनाज़ा है या फिर एक नई कोल्ड वॉर का आगाज़ हो रहा है। तारीख हमें बताती है कि 1947 से 1991 तक अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान जारी रहने वाली कोल्ड वॉर दरअसल बराह रास्त जंग की बजाय माशी, सफारती, नफ्सियाती और प्रॉक्सी महाजों पर लड़ी गई, जो एक तवील कशमकश थी जिसका बुनियादी मकसद मुखालिफ को कमज़ोर करना और आलमी असर व रसूख को बढ़ाना था। आज की सूरत हाल को अगर इसी तनाजुर में देखा जाए तो अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी भी किसी हद तक इसी तर्ज की हिकमत अमली की अक्कासी करती नजर आती है। कोल्ड वॉर की बुनियादी रूह यही होती है कि दुश्मन को बराह रास्त जंग के बगैर उसके माशी मफादात, सफारती हैसियत और दाखिली इस्तेहकाम को निशाना बनाकर कमज़ोर किया जाए। ऐसे में अमेरिका की जानिब से आपदा हुर्मज़ की मुमकिना तवील नाकाबंदी भी इसी हिकमत अमली का हिस्सा मालूम होती है, क्योंकि ये दुनिया के तेल की तरसील का एक इंतहाई अहम रास्ता है, जहाँ से गुजरने वाली सप्लाई में रुकावट डालकर ईरान की मईशत को शदीद नुकसान पहुँचाया जा सकता है। ईरान की मईशत बड़ी हद तक तेल की बरामदात पर इन्हिसार करती है, और अगर इसकी तरसील मुतासर होती है तो ना सिर्फ इसके ज़रिए मुबादला के ज़खायर मुतासर होंगे बल्कि मुमकिना तौर पर दाखिली सतह पर मज़ीद महंगाई, बेरोज़गारी और अवामी बेचैनी में भी इजाफा हो सकता है। अमेरिका अगर आपदा हुर्मज़ में तवील नाकाबंदी की हिकमत अमली अपनाता है तो इसका मकसद ईरान को कई सतहों पर दबाव में लाना हो सकता है। सबसे पहले ईरान को माशी नुकसान बर्दाश्त करना पड़ सकता है, क्योंकि इस अमल से ईरान की तेल बरामदात मुतासर होंगी, जिससे हुकूमती आमदन में नुमाया कमी आएगी। दूसरा पहलू सफारती तन्हाई का है। जब आलमी मार्केट में ईरान की रसाई महदूद होगी तो दीगर ममालिक भी इसके साथ तिजारत करने से हिचकिचाएंगे। फिर तीसरा पहलू दाखिली दबाव का है, जो माशी मुश्किलात अवामी सतह पर हुकूमत के खिलाफ बेचैनी पैदा कर सकती हैं, जो सियासी अदम इस्तेहकाम का बाइस बन सकती हैं। चौथा पहलू दिफाई कमज़ोरी है, क्योंकि महदूद वसाइल की वजह से ईरान की दिफाई सलाहियतों पर भी असर पड़ सकता है। लेकिन ईरान भी एक मुकम्मल तौर पर बेबस फरीक नहीं है। इसके पास खत्ते में असर व रसूख, प्रॉक्सी नेटवर्क्स और स्ट्रेटेजिक सलाहियतें मौजूद हैं, जिनके ज़रिए से वो इस दबाव का जवाब दे सकता है। और ये सूरत हाल अमरीका समेत मगरबी दुनिया के लिए भी मुश्किलात पैदा कर सकती है। इसीलिए ये मामला एक पेचीदा तवाज़ुन का तकाजा करता है, जहाँ दोनों फरीकैन बराह रास्त जंग से गुरेज करते हुए एक दूसरे पर दबाव बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ एक और अहम पहलू ये भी है कि अगर अमेरिका तवील नाकाबंदी का सहारा ले रहा है तो इसका मतलब ये भी लिया जा सकता है कि वो ईरान को फौरी तौर पर अस्करी एतबार से ज़ेर करने में कामयाब नहीं हो सका। यही वजह है कि वो माशी जंग के जरिए ईरान को कमज़ोर करने की कोशिश कर रहा है। दूसरी जानिब अमरीकी सदर ट्रंप की बयानाती हिकमत अमली इससे कदरे मुख्तलिफ दिखाई देती है, जहां वो ईरान पर नफ्सियाती दबाव बढ़ाने के लिए ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि अमेरिका ने जंग जीत ली है और ईरान मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। ट्रंप के इस बयानिए के मुताबिक ईरान मजबूर होकर आपना हुर्मज़ से नाकाबंदी ख़त्म करने की दरख्वास्त कर रहा है, जो अमेरिका की फ़तह का सबूत है। लेकिन हकीकत इससे कहीं ज़्यादा पेचीदा है। अगर अमेरिका वाकई मुकम्मल फ़तह हासिल कर चुका होता तो इसे इस कदर तवील नाकाबंदी या माशी दबाव की ज़रूरत पेश ना आती। यही तज़ाद इस बात की निशानदही करता है कि अमरीकी क़यादत के अंदर भी इस हवाले से तज़ब्ज़ुब पाया जाता है, क्योंकि यकतरफ़ा फ़तह का ऐलान करना एक इंतहाई हसास फ़ैसला है, क्योंकि इसके इलाकाई और आलमी असरात मुरतब हो सकते हैं। यही वजह है कि अमरीकी इंटेलिजेंस इदारे इस मामले का तफसीली जायज़ा ले रहे हैं। ज़राए के मुताबिक अमरीकी इंटेलिजेंस इदारे ये तज्ज़िया कर रहे हैं कि अगर सदर ट्रंप ईरान के साथ जारी तनाज़े में यकतरफ़ा फ़तह का ऐलान करते हैं तो तेहरान का रद्द अमल क्या हो सकता है। अगर अमरीका अचानक अपनी कामयाबी का ऐलान करके खत्ते में अपनी फौजी मौजूदगी कम कर देता है तो ईरान इसे अपनी फतह के तौर पर पेश कर सकता है, जो अमरीका की साख के लिए नुकसानदेह हो सकता है। दूसरी जानिब अगर फतह के ऐलान के बावजूद अमरीकी अफवाज खत्ते में मौजूद रहती हैं तो ईरान इसे एक मुज़ाकराती दबाव के तौर पर देख सकता है, जिससे कशीदगी में फौरी कमी के इम्कानात कम हो जाते हैं। अब ये तमाम सूरत हाल अमरीकी दाखिली सियासत के लिए भी अहम है, क्योंकि ये तनाज़ा वाइट हाउस के लिए एक अंदरूनी दबाव का बाइस बनता जा रहा है, ख़ास तौर पर ऐसे वक्त में जब अमेरिका में मिड टर्म इलेक्शन करीब है। ऐसे में किसी भी किस्म की गलत हिकमत अमली सियासी नुकसान का बाइस बन सकती है। इसीलिए अमरीकी क़यादत इंतहाई मोहतात अंदाज में आगे बढ़ रही है। इसी तनाजुर में अमरीका की जानिब से ईरान के 35 इदारों और शख्सियात पर पाबंदी आयद करना भी एक बड़ा कदम मालूम होता है, क्योंकि इन पाबंदियों का मकसद ईरान के मालियाती निज़ाम को कमज़ोर करना, इसकी तेल की तिजारत को महदूद करना है। ये इक़दामात इस बात की वाज़ेह निशानदही करते हैं कि अमरीका ईरान को आलमी माशी निज़ाम से काटने की भरपूर कोशिश कर रहा है।
یہ تمام صورتحال اس بات کو تقویت دیتی ہے کہ ایک طرف امریکہ اپنی فتح کا تاثر دینا چاہتا ہے، جبکہ دوسری جانب وہ ایران کو معاشی طور پر مکمل کمزور کرنے کی حکمت عملی پر عمل پیرا ہے۔ یہ دوہری پالیسی دراصل اس پیچیدہ جغرافیائی اور سیاسی کھیل کی عکاسی کرتی ہے، اور اب ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر بندوق تھامے اے آئی جنریٹڈ فوٹو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ٹروتھ سوشل پر شیئر کی ہے۔ یعنی امریکی صدر ٹرمپ نے بیانات کے بعد اب تصاویر کے ذریعے ایران کو دھمکانا شروع کر دیا ہے۔ یہ دھمکی آمیز پوسٹ ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب اہم تجارتی گزرگاہ آبنائے ہرمز بدستور بند ہے اور امریکہ اور ایران مذاکرات تعطل کا شکار ہے۔ بہرحال اس تمام کشیدگی کے درمیان ایک مثبت پہلو پاکستان کی ثالثی کے کردار کا بھی ہے، جو خطے میں امن کے قیام کے لیے اہم ثابت ہو سکتا ہے۔ پاکستانی سطح پر تنازعات کے حل کو ترجیح دی ہے اور موجودہ صورتحال میں بھی اس کا کردار نہایت اہمیت اختیار کر گیا، اور آج اسی پس منظر میں وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جس پہ خطے کی کشیدہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا، اور وزیر اعظم نے امن کی کوششوں کے حوالے سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر داخلہ محسن نقوی کے کردار کو بھرپور انداز میں سراہا۔ وزیر اعظم نے کیا گفتگو کی، ذرا اس کی ایک جھلک آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ کاوشیں کی گئیں پاکستان کی طرف سے، جس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور اسحاق ڈار صاحب اور درجہ بدرجہ امپورٹنٹ جو ممبرز ہیں انہوں نے بہت کوشش کی۔ فیلڈ مارشل صاحب نے ہمت نہیں ہاری اور دن رات اس کے اوپر کوششیں ہوتی رہیں۔ سیز فائر میں پھر ایکسٹینشن ہوئی جو ہنوز جاری ہے۔ پوری کاوش میں جو ہمارے انٹیریئر منسٹر ہیں محسن نقوی، ان کی بھی بہت کنٹریبیوشن ہے، میں اس کو ذاتی طور پر جانتا ہوں۔ وزیر اعظم کے اس بیان سے واضح ہوتا ہے کہ پاکستان نہ صرف صورتحال کا باریک بینی سے جائزہ لے رہا ہے بلکہ عملی اقدامات کے ذریعے کشیدگی کو کم کرنے کی کوشش بھی کر رہا ہے، جبکہ وزیر اعظم کی جانب سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر داخلہ محسن نقوی کے کردار کو سراہنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ریاستی ادارے مکمل ہم آہنگی کے ساتھ کام کر رہے ہیں تاکہ خطے میں امن کو یقینی بنایا جا سکے۔ اس ساری سچویشن پر بات کریں گے، اس وقت ماجد نظامی صاحب سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم ماجد نظامی صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ سب سے پہلے تو ظاہر ہے امریکہ ایران مذاکرات تعطل کا شکار ہے، ڈیڈ لاک بدستور دکھائی دے رہا ہے، دونوں فریق اب جس جگہ پہ فلیکسیبلٹی دکھانے کو تیار نہیں ہے، وہ کچھ کنڈیشنز ہیں جو ایران کی طرف سے رکھی گئی ہیں اور امریکہ اس پہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ فور فرنٹ کے اوپر تو آبنائے ہرمز دکھائی دیتی ہے، ایک بہت بڑا وجہ ہے جو سی بی ایمز ہونے نہیں دے رہی ہے، اور پھر جوہری پروگرام تو اپنی جگہ پر ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا یہاں پہ معاملہ ایسی سٹیج پہ ہے جہاں کوئی دوبارہ جنگ کے آثار نظر آتے ہیں یا پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ معاملہ نظر آتا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی کوائٹ ڈپلومیسی ہو رہی ہے جو میڈیا کے کیمروں کے سامنے نہیں ہے یا پبلک نہیں ہو رہی؟ جی بہت شکریہ۔ یہ بات درست ہے کہ ایران امریکہ کے تعلقات میں جنگ کے حوالے سے فی الحال کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی، لیکن اس سارے معاملے میں جو امید افزا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ابھی معاملات اس طرح سے ابتری کی طرف بھی نہیں گئے۔ مثال کے طور پہ جنگ بندی ابھی تک قائم ہے، اسی طرح کہیں نہ کہیں یہ بات ہو رہی ہے کہ پاکستان اور عمان کی جانب سے یا دیگر ممالک کی جانب سے ایک کوشش جاری ہے کہ جس میں پیغامات کا تبادلہ بھی ہو رہا ہے۔ تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سارے معاملے کے اندر ایران کا موقف کافی اہمیت کا حامل ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ ان کے جواب کے ساتھ معاملات آگے چلیں گے، لیکن یہ سمجھنا کہ کچھ دنوں میں کوئی بریکنگ نیوز کے ذریعے یا کوئی بہت بڑا معاہدہ ہو جائے گا، مجھے ایسا نہیں لگتا۔ اس کے ایک مرحلہ وار حل کی جانب ضرور جایا جا سکتا ہے، اور اس مرحلہ وار حل کے اندر بنیادی طور پہ آبنائے ہرمز ڈسکس ہو سکتی ہے، ایران کے اوپر جو عالمی پابندیاں ہیں وہ ڈسکس ہوں گی، اور جو ایٹمی مسئلہ ہے، یورینیم کے معاملات ہیں، وہ بالکل آخر میں جائیں گے۔ اس لیے مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ ایک دم کسی حل کی طرف نہیں جائے گا، بلکہ اس کے مختلف سٹیپس ہوں گے، اور اسی وجہ سے مختلف ممالک خصوصاً پاکستان یہ کوشش کر رہا ہے کہ معاملہ اگر بہتری کی طرف نہیں جاتا تو وہ یہ چیزیں ڈیریل بھی نہ ہوں۔ اور اس میں ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ گزشتہ دنوں میں پاکستان نے ایران کو ٹرانزٹ کی جو سہولت فراہم کی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ ٹرانزٹ کے معاملات کو بہتر کر سکتے ہیں اور پاکستان کا روٹ استعمال کر سکتے ہیں، تو یہ بھی میرے نزدیک ایک انڈیکیشن ہے کہ جو بتا رہی ہے کہ ایران کے حوالے سے پاکستان کا جو موقف ہے وہ کیا ہے، اور پاکستان کس حد تک یہ چاہتا ہے کہ وہ پازیٹیولی اس چیز کو جلد از جلد کسی منطقی نہیں، لیکن ماجد نظامی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے ڈیڈ لاک بنیادی طور پہ کس جگہ پہ، کس پوائنٹ، کس نقطے پہ ہے؟ جی سوری، جو ڈیڈ لاک ہے وہ بنیادی طور پہ کس بات پہ ہے آپ کی نظر میں؟
मेरा ख्याल है उसमें दो पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट है। एक तो यूरेनियम का मसला है, जिसके अंदर दो तजावीज आई थी। एक 20 साल की बात हुई थी, उसके मुकाबले में ईरान की तरफ से 5 साल की बात की गई थी। फिर ये कहा गया था कि वो यूरेनियम किसके पास रहेगा, उसमें थर्ड कंट्री जो है उसका ऑप्शन भी इस्तेमाल हुआ था। तो सबसे बड़ा मसला तो उसका है। दूसरे मामलात में जो तिजारती मामला है आबनाए हुर्मुज़ का, उसके कंट्रोल के हवाले से, वहां पर जहाज़ों के गुजरने के हवाले से जो मसला है, वो सेकंड नंबर पर मुझे इम्पोर्टेंट लगता है। और इसलिए मुझे नहीं लगता कि अमेरिका जिस तरह से कह रहा है कि जी एटमी मसले के ऊपर पहले बात हो, उसके बाद चीज़ें हों। तो मुझे ऐसे लगता है कि पहले आबनाए हुर्मुज़ और जो आलमी पाबंदियां हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के मसले हैं, उनके ऊपर बात होगी। उसके बाद अगर चीज़ें बेहतर होती हैं और मामलात किसी खराबी की तरफ नहीं जाते, तो फिर यूरेनियम की अफजदगी और जो बाकी एटमी मामलात हैं उन तक मामला जाएगा। देखिए, प्रेसिडेंट ट्रंप ये कह चुके हैं कि जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन से JCPOA को बेहतर डील वो लेके देंगे, जो अपने आवाम को कह रहे हैं। आज JCPOA से बेहतर डील होना, अब जाहिर है वो तो इस पे मुनहसर है ना कि आपका कंडक्ट क्या होता है टेबल के ऊपर। तो जो कंडक्ट है इस वक्त US का या प्रेसिडेंट ट्रंप का हिमसेल्फ, वो आपको नज़र आ रहा है कि वो जल्द ही, क्योंकि टाइम तो वहाँ पे भी नहीं है, मिड टर्म इलेक्शंस हों या फिर जंग के हवाले से दोबारा कांग्रेस के पास जाना हो, तो क्या नज़र आ रहा है आपको कि JCPOA को बेहतर डील आ जाएगी? देखिए, डोनाल्ड ट्रंप तो मेरे नज़दीक एक गैर मुतवाज़िन शख्सियत के हामिल अमरीकी सदर हैं, और उनकी पॉलिसीज़ या उनके बयानात तब्दील होते रहते हैं। तो इसलिए मिसाल के तौर पर जिस रात उन्होंने कहा कि एंड ऑफ सिविलाइजेशन की उन्होंने बात की, तो उसी रात उन्होंने जंग बंदी भी कर ली। तो इसलिए चूंकि उनके बयानात के साथ उनकी पॉलिसीज़ अलाइन नहीं होती और बहुत जल्द तब्दील हो जाती हैं, इसलिए मेरा ख्याल है कि इन सारी चीज़ों को अमेरिका की इंटरनल सिचुएशन के साथ रख कर भी जोड़ना होगा। मिसाल के तौर पर जिस तरह वस्त मुद्दती इंतखाबात की बात हो रही है कि उसके अंदर रिपब्लिकन पार्टी को क्या नुकसान होगा या नहीं होगा। फिर इसी तरह यह है कि डोनाल्ड ट्रंप तो चाहते हैं कि फौजी कार्रवाइयां जो हैं उनमें तेजी लाई जाए, या फुट ऑन ग्राउंड का जो ऑप्शन है वो इस्तेमाल किया जाए। लेकिन क्या इस सारे मसले के अंदर उन्हें जो एक रिक्वायर्ड सपोर्ट चाहिए आवाम से या पार्टी से, वो उन्हें मुयस्सर होगी या नहीं होगी? तो ये अमेरिका के अंदर से भी बहुत से ऐसे क्वेश्चंस हैं। और जब हम ये देखते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के बयानात मुसलसल तब्दील होते हैं और उनकी इंटेंसिटी में फर्क आता है, तो इन दो चीजों को देखते हुए लगता है कि शायद जो वो कहते हैं और जो वो करते हैं उसमें खासा फर्क है। नहीं, लेकिन लगता ये है कि वो अपने स्टेटमेंट से भी काफ़ी कुछ कैपिटलाइज कर जाते हैं एज फार एज इकोनॉमी इज़ कंसर्न। तो उनके जो स्टेटमेंट्स हैं वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह पे बड़े कैलकुलेटेड भी होते हैं, और उनको पता होता है ऑफ दी रिकॉर्ड क्या चीज़ें ऐसी हैं जो वो मटीरियलाइज कर रहे हैं। देखिए, मेरा ख्याल है कि ईरान और अमेरिका दोनों तवील मुद्दत जंग की तरफ अगर जाना चाहें तो दोनों की जो कैपेसिटी है वो मौजूद है। हमारे सामने ईरान की भी एक रेजिस्टेंस की तारीख है। दूसरी जानिब हम अमेरिका के जंगी अखराजात की बात तो करते हैं कि जी इतने अरब डॉलर खर्च हो रहे हैं, लेकिन उनकी जो मईशत है वो इस चीज़ को संभाल सकती है। हमारे सामने इराक की और अफगानिस्तान की मिसाल मौजूद है कि उन्होंने कितने ट्रिलियन डॉलर जो हैं वो उस सारे मामले में लगा दिए। इसलिए डोनाल्ड ट्रंप अगर अमरीकी सदर हैं तो उनके जो भी अहकामात होंगे उनकी हुकूमतदौली तो नहीं हो सकती, उसकी कॉस्ट अमेरिका भी पे करेगा, लेकिन रीजन इस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकता। जो रीजनल फोर्सेस हैं उनकी जानिब से ये कोशिश की जाएगी कि मामला इस हद तक आगे ना जाए, क्योंकि उनके मुफादात इसके अंदर वाबस्ता हैं और उनकी जो मईशत है, उनकी इकोनॉमीज जो हैं वो इस वक्त बिल्कुल एक निशाने पे हैं। इस वजह से अमेरिका और ईरान तो शायद इस तवील मुद्दती जंग को अफोर्ड करने की सलाहियत रखते हैं, लेकिन दुनिया और खित्ते के जो ममालिक हैं वो इस मामले से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, और इसी वजह से मुझे लगता है कि वो अमेरिका को किसी ना किसी तरीके से इनकी पॉलिसीज पर नजरसानी के लिए कहीं ना कहीं दबाव डालेंगे। ठीक, लास्टली माजिद निज़ामी साहब, अभी तो ना ही स्टेट ऑफ वॉर है, ना ही स्टेट ऑफ पीस है, ना मुकम्मल जंग है, ना मुकम्मल अमन है। आपको लगता है कि दिस मैटर विल अल्टीमेटली रिमेन हैंगिंग इन द एयर? अभी कुछ अरसा ऐसे ही चलेगा? देखिए, सफारतकारी को तो कहा जाता है कि ये ब्लड लेस वॉर होती है, एक जंग ही होती है लेकिन इसमें खून नहीं बहता। तो सफारतकारी एक बड़ा कठिन, एक सब्र आमोज किस्म का मरहला होता है कि जिसके अंदर
دونوں ملک یہ چاہتے ہیں کہ وہ اپنے لیے بہتر سے بہتر ڈیل لیں، تو اس میں وقت لگتا ہے، اور اسی لیے غیر معینہ مدت تک جنگ بندی بھی چل رہی ہے اور بات چیت کا سلسلہ بھی جاری ہے، پیغامات بھی آ رہے ہیں. تو یہ ایک میرا خیال ہے کہ بڑے تحمل سے اور برداشت سے کرنے والا کام ہے، جس کے اوپر بالکل وقت لگے گا، لیکن امید کی جانی چاہیے کہ معاملہ جو ہے وہ کسی ایک ایسے حل کی طرف جائے گا کہ جس کے اندر مختلف ٹرانزیشنز ہوں گے، مختلف پروسیجرز ہوں گے، اور وقت کے ساتھ ساتھ ایک ٹائم لائن بنے گی جس کے ساتھ چیزوں کو حل کیا جائے گا. بہت بہت شکریہ ماجد کے وقت کے لیے. سینئر صحافی تجزیہ کار ماجد نظامی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. لیٹس ٹیک اے بریک ہیئر، اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. مشرق وسطیٰ کی سیاست اور عالمی معیشت اس وقت ایک ایسے نازک موڑ پر کھڑی دکھائی دیتی ہے جہاں ہر فیصلہ دور رس اثرات کا حامل بن چکا ہے. ایک جانب ایران سے جڑی بڑھتی ہوئی کشیدگی اور آبنائے ہرمز کی غیر یقینی صورتحال عالمی توانائی منڈی کو ہلا رہی ہے، تو دوسری جانب تیل کی قیمتوں میں مسلسل اتار چڑھاؤ نے دنیا بھر کی معیشتوں کو دباؤ میں ڈال دیا ہے. اب ایسے حساس اور غیر مستحکم ماحول میں متحدہ عرب امارات کی جانب سے اوپیک اور اوپیک پلس سے علیحدگی کا اعلان سامنے آیا ہے، جو بظاہر ایک معاشی اور پالیسی پر مبنی فیصلہ نظر آتا ہے، لیکن در حقیقت یہ اقدام ایک بڑی جغرافیائی اور معاشی تبدیلی کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور خطے میں جاری کشیدگی کے تناظر میں اس کے اثرات کہیں زیادہ گہرے اور دور رس ہو سکتے ہیں. یہ فیصلہ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب خطے میں ایران سے جڑی کشیدگی، آبنائے ہرمز کی غیر یقینی صورتحال اور عالمی توانائی منڈی میں اتار چڑھاؤ ایک بڑے بحران کی شکل اختیار کر رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اوپیک اور اوپیک پلس سے ایک رکن ملک کی علیحدگی کو عالمی توانائی کے نظام میں ایک ممکنہ بڑی تبدیلی کے آغاز کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. اگر اس فیصلے کی بنیادی وجوہات کا جائزہ لیا جائے تو سب سے پہلے یو اے ای کی اپنی پیداواری حکمت عملی سامنے آتی ہے. یو اے ای گزشتہ چند برسوں سے اپنی تیل پیدا کرنے کی صلاحیت میں نمایاں اضافہ کر رہا ہے، اور اس کا ہدف ہے کہ وہ مستقبل میں زیادہ سے زیادہ پیداوار کے ذریعے عالمی منڈی میں اپنا حصہ بڑھائے. تاہم اوپیک اور اوپیک پلس کے تحت پیداوار پر پابندیاں اور کوٹا سسٹم اس راہ میں ایک بڑی رکاوٹ بن رہے تھے. یہی وجہ ہے کہ یو اے ای نے یہ محسوس کیا کہ وہ ایک ایسے فریم ورک کا حصہ رہ کر اپنی مکمل معاشی صلاحیت کو استعمال نہیں کر سکتا جہاں فیصلے انفرادی قومی مفاد کی بجائے اجتماعی مفاد کے تحت کیے جاتے ہوں. یہاں ایک اور اہم پہلو بھی سامنے آتا ہے، اور وہ عالمی توانائی کی بدلتی ہوئی سیاست ہے. دنیا تیزی سے ایک ایسے دور میں داخل ہو رہی ہے جہاں توانائی کے ذرائع میں تبدیلی آ رہی ہے، قابل تجدید توانائی پر زور بڑھ رہا ہے، اور تیل کی روایتی منڈی میں مقابلہ سخت ہو رہا ہے. ایسے میں یو اے ای جیسے ممالک اپنی پالیسیز میں زیادہ لچک چاہتے ہیں تاکہ وہ نہ صرف تیل بلکہ گیس اور پیٹرو کیمیکل شعبوں میں بھی اپنی پوزیشن مضبوط کر سکے. تاہم اس فیصلے کو صرف معاشی زاویے سے دیکھنا کافی نہیں ہوگا. دراصل اس فیصلے کے پیچھے ایک اہم جغرافیائی اور سیاسی پہلو بھی کار فرما ہے. خاص طور پر آبنائے ہرمز کی موجودہ صورتحال اگر خطے میں کشیدگی برقرار رہتی ہے اور تیل کی ترسیل متاثر ہوتی ہے تو ایسے میں یو اے ای کے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ اپنی پیداوار اور برآمدات کے حوالے سے آزاد فیصلے کر سکے، کیونکہ آبنائے ہرمز کی بندش یا محدود فعالیت عالمی منڈی میں تیل کی قلت پیدا کر سکتی ہے، اور اس صورتحال میں وہ مالک زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں جو پیداوار بڑھانے کی مکمل آزادی رکھتے ہو. ایسے میں یو اے ای کا یہ قدم اسی ممکنہ موقع سے فائدہ اٹھانے کی ایک کوشش بھی ہو سکتا ہے. سابق سفارتکار میاں ثناء اللہ صاحب نے ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے، اس پر مزید ان سے بات کریں. سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. یہ جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ سامنے آئی جس میں یو اے ای نے خود کو اوپیک اور اوپیک پلس سے علیحدہ کر لیا ہے، ہاؤ ڈو یو سی دس اینڈ ہاؤ ڈو یو اینالائز دس کہ ایسے موقع پر یہ علیحدگی کیا اس کو یو اے ای کے تناظر میں آئسولیشن میں دیکھا جا سکتا ہے، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ ظاہر ہے اٹ سیلف اس آرگنائزیشن سے نکلنے سے کچھ ڈیمیجز بھی ہوں گے، آپسی اختلافات بھی پیدا ہوں گے؟ آپ نے ایکچولی ساری باتیں خود ہی کہہ دی ہیں، اور یہ ساری باتیں جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے معاشی سے لے کے فریڈم آف چوائس اور اپنا فیصلہ خود کرنا، یہ ساری باتیں اس میں شامل ہیں. جو میں تھوڑا سا اس میں اضافہ کرنا چاہوں گا وہ بیسیکلی یہ ایک اسٹریٹجک ڈیسیژن ہے، اور یہ اس سے نکلتا ہے جو کمپٹیشن اس کا سعودی عربیہ اور کچھ سعودی عربیہ کے ساتھی کنٹریز میں جیو پالیٹکس کی وجہ سے بھی پیدا ہوا. پھر اس کو بڑھاوا جو ملا، اضافہ جو ملا، وہ جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا، جو آج کی جنگ جاری ہے. یہ ساری چیزوں کو مل کے انہوں نے یہ فیصلہ کیا، اور اتنا سڈنلی کیا، اتنے جوش جذبے کے ساتھ کیا. ان کا خیال یہی ہے کہ یہ مستقبل میں رینیویبل انرجی آ رہی ہے تو فوسل بیسڈ انرجی کے امکانات کم ہوتے جائیں گے،
लोग इसके रेट कम होगा तो हम इसको ज़्यादा बेच पाएंगे जैसे ये जंग ख़त्म होती है। और ये इनके ख्याल ये है कि ये चूँकि वेल लोकेटेड हैं तो ये एशियन स्टेट्स को बेच पाएंगे और फिर उससे कोटा सिस्टम से निकल जाएंगे। कोई नहीं होगा कि कितना ना इन्होंने निकालना है, और जब मर्जी होगी नीड टू और डिमांड के, सप्लाई एंड डिमांड के असूलों के मुताबिक ये अपने प्राइस ले नहीं, लेकिन इन लॉन्ग रन इससे यूएई को फायदा होगा या नुकसान होगा सर? मैं क्या इसका नुकसान भी इनको हो सकता है, क्योंकि अगर ये ज्यादा है ना ऑयल प्रोड्यूस करेंगे और मार्केट में ले आएंगे तो उससे उसकी प्राइस भी कम हो जाएगी और फिर खत्ते में बैलेंस चाहिए। और जो इसका कंट्रोल था ओपेक को के मेंबर स्टेट को इसकी प्राइस रखने में, वो भी डिस्टर्ब हो जाएगा। तो ये एक बड़ी अजीब सी सूरत हाल पैदा होगी जो कि अच्छी बात नहीं है। लेकिन हर कंट्री अपने इंटरेस्ट को देख रहा है और इन्होंने भी अपने इंटरेस्ट को मुकद्दम रखा है ओपेक के ना जितने मेंबर्स हैं उनके इंटरेस्ट पे। तो क्या आप देखते हैं कि इससे आपसी इख्तलाफात भी पैदा हो सकते हैं ओपेक में मौजूद जो ममालिक हैं? ज़ाहिर है इस नहज पे, इस मौके पे उससे अलहदा होना क्या दिस विल एक्चुअली ब्रीड टू सम कॉन्फ्लिक्ट्स एज वेल? इनका कन्फ्लिक्ट ना कोई जियोग्राफिकल कन्फ्लिक्ट तो नहीं होगा, लेकिन ना ये मुसाबकत और कंपटीशन बहुत बढ़ेगा और इंटरनेशनल लेवल पे एक दूसरे के खिलाफ खड़े होंगे, क्योंकि ये तो दानिस्ता कोशिश समझी जाएगी इस ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज की ऑर्गेनाइजेशन को कमज़ोर करने के लिए। और उनके पास कंट्रोल था प्राइस को डिटरमिन करने का, उसको बहुत धचका लग गया, तो वो तो बल्कि मीनिंगलेस हो जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। शायद दूसरा कोई कंट्री भी सोचे कि जी मैं फिर ना कोटा को क्यों ना उसको फॉलो करूं, मैं भी क्यों ना प्रोड्यूस करूं, अगर प्राइस मुझे ज़्यादा मिलती है मैं सप्लाई कर सकता हूं, तो वो भी उस रास्ते पे चल निकलेगा। तो वो जो चीज़ जो पहले कभी इसी कंट्रीज ने यूज़ किया था ऑयल को एज ए ना वार टूल या स्ट्रेटजी, वो तो इसकी अहमियत ख़त्म हो जाएगी बिल्कुल। वो वैसे भी ख़त्म हो रही थी क्योंकि क्लाइमेट चेंजेस की वजह से, टेक्नोलॉजी के आने की वजह से और फिर ना रिन्यूएबल एनर्जी पे एम्फेसिस होने की वजह से, तो ये धचका खासा बड़ा धचका है। वो आपस में कंपटीशन की को ज़्यादा, और उसमें छोटे मोटे कन्फ्लिक्ट भी होंगे, ये आइसोलेट भी होगा और ये दूसरे तरफ जिसका रुख इसने इख्तियार किया हुआ है उनकी तरफ ज़्यादा झुकेगा। अमेरिका हुआ, इजराइल हुआ और उसी तरह दूसरे कंट्रीज को इससे इंडिया हुआ, वो इससे ऑयल खरीदने के लिए तैयार होंगे। बहुत शुक्रिया मियां सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद थे। अभी एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, एक और इम्पॉर्टेंट स्टोरी शेयर करेंगे। इस ब्रेक के बाद हमारे साथ बिजली के बढ़ते हुए निर्खों और तवानाई के मुतबादिल ज़राए की जानिब अवामी रुझान में तेज़ी के दरमियान एक अहम रेगुलेटरी तब्दीली सामने आई है, जिसका बराह रास्त ताल्लुक छोटे सोलर सारिफीन से जुड़ा हुआ है। जैसा कि अब वफाकी हुकूमत की जानिब से 25 किलोवाट तक के सोलर सारिफीन के लिए लाइसेंस की शर्त ख़त्म किए जाने का फैसला एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब मुल्क में काबिल तजदीद तवानाई को फ़रोग़ देने की कोशिश तेज़ हो रही है। अब 25 किलोवाट तक के सोलर सारिफीन के लिए लाइसेंस की शर्त ख़त्म किए जाने का फैसला बज़ाहिर एक तकनीकी रेगुलेटरी तब्दीली है, लेकिन अमली तौर पर यह मुल्की तवानाई के शोबे में एक अहम पॉलिसी मोड़ के तौर पर देखा जा रहा है। पावर डिवीजन की सिफारिश और नेपरा की मंजूरी के बाद सामने आने वाली इस पेशरफ से न सिर्फ घरेलू और छोटे कमर्शियल सोलर सारिफीन को रिलीफ मिलेगा, बल्कि मुल्क में काबिल तजदीद तवानाई के फैलाव को भी नई रफ्तार मिलने की तवक्को है। यह फैसला एक ऐसे वक्त में किया गया है जब पाकिस्तान में बिजली की कीमतें मुसलसल बढ़ रही हैं और सारिफीन बिजली के महंगे बिलों से परेशान है। ऐसे हालात में सोलर एनर्जी की तरफ रुझान तेज़ी से बढ़ा है। ख़ासतौर पर
نیٹ میٹرنگ سسٹم کے ذریعے صارفین اپنی اضافی بجلی قومی گرڈ کو فراہم کر رہے ہیں، تاہم پہلے لائسنسنگ کی شرط ایک ایسی رکاوٹ تھی جس کی وجہ سے چھوٹے صارفین کو اضافی کاغذی کارروائی، وقت اور اخراجات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لیکن اب اس شرط کے خاتمے سے یہ عمل نسبتاً آسان اور تیز ہو جائے گا۔ یعنی دیکھا جائے تو یہ اقدام حکومت کی اس حکمت عملی کا حصہ معلوم ہوتا ہے جس کے تحت وہ گرڈ پر دباؤ کم کرنے اور متبادل توانائی کے ذرائع کو فروغ دینے کی کوشش کر رہی ہے۔ پاکستان کو اس وقت توانائی کے شدید بحران، درآمدی ایندھن پر انحصار اور گردشی قرضے جیسے مسائل کا سامنا ہے، اس لیے سولر انرجی کو فروغ دینا ایک ناگزیر ضرورت بن چکی ہے۔ ایسے میں چھوٹے صارفین کو سہولت دینے سے نہ صرف گھریلو سطح پر بجلی کی خود کفالت بڑھے گی بلکہ قومی گرڈ پر لوڈ بھی کم ہوگا، تاہم اس فیصلے کے کچھ ممکنہ چیلنجز بھی موجود ہیں۔ توانائی کے ماہرین کے مطابق نیٹ میٹرنگ کے تیزی سے پھیلاؤ سے گرڈ مینجمنٹ کے مسائل بڑھ سکتے ہیں، خاص طور پر اس صورت میں جب بڑے پیمانے پر صارفین گرڈ سے بجلی کم لیں لیکن واپس زیادہ مقدار میں سپلائی کریں۔ اس سے پاور کمپنیز کے ریونیو ماڈل پر دباؤ پڑ سکتا ہے جس کا بوجھ بالآخر دیگر صارفین پر بھی منتقل ہو سکتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ اس پالیسی کے ساتھ ساتھ گرڈ اپ گریڈیشن اور متوازن ٹیرف نظام بھی ہے۔ دوسری جانب یہ فیصلہ عام صارفین کے لیے ایک مثبت سگنل بھی ہے کہ حکومت قابل تجدید توانائی کو سنجیدگی سے فروغ دینا چاہتی ہے، خاص طور پر متوسط اور چھوٹے طبقے کے وہ گھرانے جو مہنگی بجلی سے تنگ آ کر سولر سسٹمز کی طرف جا رہے ہیں۔ اب ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کے ساتھ ہیں۔ پاکستان میں ڈیجیٹل معیشت کی جانب پیش قدمی ایک نئے مرحلے میں داخل ہوتی دکھائی دے رہی ہے، جہاں حکومت کی جانب سے پاکستان کرپٹو کاؤنسل کے ذریعے ایکسچینج کمپنیز کو کرپٹو لائسنس جاری کرنے کا اندیا دراصل محض ایک انتظامی فیصلہ نہیں بلکہ ایک بڑی معاشی اور مالیاتی تبدیلی کا پیش خیمہ بن سکتا ہے۔ اس اقدام کا سب سے پہلا اور نمایاں اثر غیر رسمی یا غیر دستاویزی کرپٹو مارکیٹ کو باضابطہ معیشت کا حصہ بنانے کی صورت میں سامنے آ سکتا ہے۔ اب تک پاکستان میں کرپٹو ٹریڈنگ ایک حد تک غیر منظم اور غیر ریگولیٹڈ ماحول میں جاری رہی ہے، جس کے باعث نہ صرف سرمایہ کاروں کو تحفظ حاصل نہیں تھا بلکہ حکومت بھی اس شعبے سے براہ راست کوئی فائدہ نہیں اٹھانا چاہ رہی تھی۔ ایسے میں لائسنسنگ کے نظام کے ذریعے اس غیر رسمی سرگرمی کو قانونی دائرے میں لانا ایک بڑی پیش رفت ہوگی۔ دوسری جانب اس فیصلے سے مالیاتی شفافیت میں اضافہ متوقع ہے۔ جب ایکسچینج کمپنیز باقاعدہ لائسنس کے تحت کرپٹو لین دین کریں گی تو ہر ٹرانزیکشن ریکارڈ کا حصہ بنے گی، جس سے منی لانڈرنگ، دہشت گردی کی مالی معاونت اور دیگر غیر قانونی سرگرمیوں پر قابو پانے میں مدد مل سکتی ہے۔ یہی وہ پہلو ہے جو عالمی مالیاتی اداروں کے اعتماد کے لیے بھی نہایت اہم ہے، خاص طور پر ایسے وقت میں جب پاکستان پہلے ہی مالیاتی نگرانی کے سخت تقاضوں کا سامنا کر چکا ہے۔ اس لیے ایک مربوط ریگولیٹری فریم ورک نہ صرف داخلی استحکام بلکہ عالمی سطح پر ساکھ بہتر بنانے میں بھی مدد دے سکتا ہے۔ معاشی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو یہ اقدام ترسیلات زر کے نظام میں بھی ایک انقلابی تبدیلی لا سکتا ہے۔ اگر کرپٹو ٹرانزیکشنز کو قانونی اور محفوظ راستہ فراہم کیا جاتا ہے تو بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے رقوم کی ترسیل تیز، سستی اور زیادہ مؤثر ہو سکتی ہیں، جبکہ روایتی بینکاری چینلز میں وقت اور لاگت دونوں زیادہ ہوتے ہیں، جبکہ کرپٹو پلیٹ فارمز کے ذریعے یہ عمل چند لمحوں میں مکمل کیا جا سکتا ہے۔ اس سے نہ صرف ترسیلات زر کے حجم میں اضافہ ہو سکتا ہے بلکہ غیر رسمی ہنڈی یا حوالہ سسٹم کی حوصلہ شکنی بھی ممکن ہے۔ تاہم اس فیصلے کے ساتھ ساتھ کچھ اہم چیلنجز بھی جڑے ہوئے ہیں۔ سب سے بڑا مسئلہ کرپٹو مارکیٹ کی غیر یقینی اور اتار چڑھاؤ والی نوعیت ہے۔ گو کہ لائسنسنگ سے سسٹم میں شفافیت آئے گی لیکن قیمتوں میں شدید اتار چڑھاؤ اور سرمایہ کاروں کے لیے بدستور خطرہ موجود رہے گا۔ اس لیے ریگولیٹری اداروں کو نہ صرف لائسنس جاری کرنے بلکہ سرمایہ کاری کے لیے تحفظ کے لیے بھی مؤثر حکمت عملی اپنانا ہوگی۔ مزید یہ کہ سائبر سیکیورٹی کے خطرات، ڈیجیٹل فراڈ اور جیسے مسائل بھی اس نئے نظام کے ساتھ بڑھ سکتے ہیں، جس سے نمٹنے کے لیے ٹیکنیکل انفراسٹرکچر درکار ہوگا۔ پروگرام کے وقت اپنے اختتام کو پہنچا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔ اپنا رکھیے خیال، اللہ حافظ۔